नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद आमिर हुसैन शाह और आप देख रहे हैं 50 न्यूज़। नाजरीन, इस वक्त मेरे साथ इंतहाई खूबसूरत शख्सियत डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर शहजाद राना साहब मौजूद है। आज हम इनसे बात करेंगे जो मुख्तलिफ असाइनमेंट्स होती हैं हेल्थ के हवाले से, इस अमूर पर बात करेंगे। डॉक्टर साहब, पहले तो बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। डॉक्टर साहब, आपकी अभी जो असाइनमेंट चल रही है डेंगू के हवाले से, सर इसको कैसे देखते हैं कि डेंगू के हवाले से जड़ावाला में कोई इस तरह के केसेस सामने नहीं आते, लेकिन के हवाले से सर आपकी जो इंस्पेक्शंस होती है इसका क्राइटेरिया क्या होता है? सबसे पहले बहुत शुक्रिया आमिर साहब, आपका आपने टाइम दिया है। देखें, आपने डेंगू के हवाले से बात की है, तो डेंगू के हवाले से हमारी दो तरह की सर्विलेंस होती है। एक हमारी इंडोर सर्विलेंस होती है, एक हमारी आउटडोर सर्विलेंस होती है। उसके इंडोर सर्विलेंस के लिए हमारी लेडी हेल्थ वर्कर्स जो है हर घर में जाती हैं, वो घर में जाके उन्होंने सारी एंटी डेंगू जो एक्टिविटीज़ करनी होती है। जो आउटडोर हमारी सर्विलेंस होती है उसके लिए हर यूनियन काउंसिल में गवर्नमेंट की तरफ से हमें हमारे सीडीसी सुपरवाइज़र जो हैं वो अपॉइंटेड हैं, जो कि उन्होंने आउटडोर वर्क करना होता है डेंगू के हवाले से। और जहाँ पे अगर कोई केस निकलता है, अगर कोई केस कंफर्म आता है, अल्लाह ना करे, अगर कोई प्रोबेबल केस आता है, सस्पेक्ट केस आता है, वहाँ पे अकॉर्डिंगली जो है जो एक्टिविटीज़ हैं वो भी हमारी इन्हीं टीमों ने करनी होती है। तो ये हमारा रूटीन में ये जो है ना वे ऑफ वर्क है, जो कि हमने डेंगू सर्विलेंस में हमारी टीमों ने अंजाम देना होता है। अच्छा सर, आप फील्ड में भी रोज़ाना की बुनियाद पर इस हवाले से जो इंस्पेक्शंस करते हैं, लेकिन सर मोस्टली आप देखते हैं देहातों में या सिटी के अंदर बहुत सारे सर्विलेंस के हवाले से ज़ाहिर आपने इन चीज़ों को चेक करना होता है। तो बहुत सारे ऐसे कबाड़ खाने हैं, बहुत सारी ऐसी एरियाज़ हैं जहाँ पे कोई उनका एसओपीज़ के हवाले से कोई अमल दरामद नहीं करता। तो सर इस हवाले से फिर क्या हदायत होती है, कोई इन पर कार्रवाई की जाती है या कोई नोटिस किए जाते हैं? जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक कहा। ये जो होते हैं ना, ये कबाड़ खाने वगैरह, एक हमारी डेंगू सर्विलेंस में ना हमारा एक तरीक़ेकार चलता है। इसकी एक रूटीन में एक वीकली हमारी एसी साहब मीटिंग के साथ हमारी सारे डिपार्टमेंट्स के हेड्स की मीटिंग होती है। और वीकली जो है वंस अ वीक हमारे डीसी साहब जो है एक मीटिंग लेते हैं डर के नाम से, जिसमें पूरे डिपार्टमेंट्स, लाइन डिपार्टमेंट सारे वहाँ पे होते हैं। सबको एक टारगेट्स दिए होते हैं। उन टारगेट्स के हवाले से एक हॉट स्पॉट्स होते हैं जो कि डिपार्टमेंट्स के जो ज़ुम्मे डाले होते हैं गवर्नमेंट की तरफ से। हमारे हेल्थ के जो हॉट स्पॉट होते हैं हमारी टीमें कवर करती हैं। जो बाकी डिपार्टमेंट्स के हॉट स्पॉट होते हैं, हॉट स्पॉट यही जगह होती हैं जहाँ पे ये कबाड़ खाना है, या जहाँ पे कोई टायर शॉप है, पूल वगैरह है, जहाँ पे कोई सर्विस स्टेशन वगैरह है। इन चीज़ों को हॉट स्पॉट के नाम के ऊपर वीकली तमाम डिपार्टमेंट्स के तमाम वर्कर्स ने इनको कवर करना होता है। और जहाँ पे कोई वायलेशन फील होती है, वहाँ पे हमारी टीमें, हमारे एंटमोलॉजिस्ट वगैरह एफआईआर्स वगैरह भी देते हैं, उनको नोटिस वगैरह भी देते हैं। और ये एक एक चीज़ को जो है हमारी टीमें जो है वो कवर करने के हवाले से दिन रात जो है इंडोर और आउटडोर सर्विलेंस के ज़रिए उनको कवर करने की कोशिश करती हैं। और होपफुली हमारे 100% हॉटस्पॉट जो है ना, हम तहसील जड़ावाला के, वो हम उसको बिफोर टाइम कवर करवा लेते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, दूसरी जानब अगर हम तहसील जड़ावाला की बात करते हैं तो ये पंजाब की सबसे बड़ी तहसील है और 57 यूनियन कौंसल्स है। इसमें सर जो आपके पास तकरीबन 24 यूनियन कौंसल खाली, उसमें सिटी सुपरवाइज़र भी हैं। तो फिर सर इस सारे तरीक़ेकार को ज़ाहिर है डेंगू के हवाले से ये मौसम भी चल रहा है, तो फिर कैसे मैनेज करते हैं? सुपरवाइज़र्स की भी कमी है, लेबर्स भी नहीं है। ये भी आपकी बात ठीक है। गवर्नमेंट की तरफ से जो हमें एचआर मिला है, जैसे मैंने जिक्र किया है कि हमारी इंडोर सर्विलेंस जो है वो हेल्थ वर्कर्स करती हैं। बाज़ यूनियन काउंसिल्स में हमारी हेल्थ वर्कर्स नहीं होती। तो उसमें हम क्या करते हैं कि जो हमारी खाली यूनियन काउंसिल्स होती हैं, जो हमारी इंडोर सर्विलेंस करनी हेल्थ वर्कर्स नहीं होती हैं, हम उन सुपरवाइज़र्स को कहते हैं कि अपनी हेल्थ वर्कर्स से हम जो खाली यूनियन काउंसिल्स हैं उनको एडिशनल उनसे काम लें वहाँ पे दूसरी यूनियन काउंसिल्स में भेज के। इसी तरीके से जो हमारा आउटडोर सर्विलेंस है, जो हमारे सीडीसी सुपरवाइजर्स ने करना होता है, जहाँ पे यूनियन काउंसिल्स, अब हमारे तहसील जड़ावाला में तकरीबन 33 सीडीसी सुपरवाइजर्स हैं, जिनमें जो बाकी हमारी वेकेंट यूसीज हैं, हमने उनकी रिक्वेस्ट भिजवाई है सीओ साहब को भी और डीएचओ साहब को भी कि उनके ऑर्डर्स करें ताकि वो अपनी वीकेंड यूसीज जो हैं वहाँ पे भी डेंगू का काम कर सकें, अपनी मुतलका यूसीज के अलावा, इन एडिशन टू देयर ऑन यूसेज, वो अपनी वीकेंड यूसेज में भी काम कर सकें। तो ये तरीक़ेकार होता है। अकॉर्डिंगली जो हमें स्टाफ हमारे पास एचआर अवेलेबल है, हमने उसी रिसोर्स में रह के बाकी चीज़ों को हमने एडजस्ट किया हुआ है।
اچھا سر، اس میں ابھی کرنٹلی جو آپ کی ای پی آئی جو کمپین چل رہی ہے جس میں ڈیفالٹرز بچے ہوتے ہیں جو حفاظتی ٹیکہ جات کے حوالے سے جو مسنگ ہو جاتے ہیں، اوور آل تو آپ اس کی جو جب پولیو کمپین ہوتی ہے اس دوران بھی بہت سارے لوگوں کو کورز کیا جاتا ہے، بچوں کو کور کیا جاتا ہے، تو سر جی یہ جو ابھی کمپینز ہے اس میں سر کیا ٹارگٹ رہا ہے، کیسے دیکھتے ہیں سارے عمل کو؟ جی بالکل، یہ ایک ہمارا روٹین ای پی آئی کے حوالے سے آپ نے کویشچن کیا ہے. روٹین ای پی آئی ہماری بیک بون ہے ہماری ڈپارٹمنٹ کی. یہ جو بھی جتنے بھی ہمارے جو بچے پیدا ہوتے ہیں جو 1 سال سے لے کے 5 سال تک کے بچوں کو جو حفاظتی ٹیکہ جات کی جو ایک ہماری مہم چل رہی ہیں، یہ پہلے بھی ایک ہماری مہم چلی ہے، ابھی بھی ہماری یہ مہم چل رہی ہے جو ابھی آج اس کا آخری دن ہے. تو اس کو بگ کیچ اپ کیمپین کہتے ہیں. یہ بیسیکلی ان بچوں کے لیے کیمپین ہماری چلی ہیں جو کہ بچے ڈیفالٹر رہ جاتے ہیں. چونکہ یہ جو حفاظتی ٹیکوں کا جو کورس ہوتا ہے یہ پیدائش سے لے کے کوئی 3.5 ماہ تک اس کو کمپلیٹ کروانا ضروری ہوتا ہے. اس کے یہ مخصوص انجیکشنز ہوتے ہیں وقفے سے جو بچوں کو لگنے ہوتے ہیں. کوئی 1.5 ماہ میں لگتا ہے، کوئی 2.5 ماہ میں لگتا ہے، کوئی 3.5 ماہ میں لگتا ہے. اب لوگ کیا کرتی ہیں، کوئی ایک آدھ انجیکشن لگوا لیا اور باقی انہوں نے انجیکشنز جو ہیں وہ انہوں نے والدین نے نیگلیجنس کر لی یا کچھ اور ایشو بن گیا، کوئی فیملی شفٹ کر گئیں. اس طرح بچے کوئی ڈیفالٹر رہ جاتے ہیں. ہم گورنمنٹ کی طرف سے یہ پریکٹس بھی کی گئی ہے، جو پولیو کی کیمپینز پہلے چلی تھیں کہ انہوں نے ایسے بچوں کا ڈیٹا لیں جو کہ اس طریقے سے جو ڈیو بھی ہیں اور ڈیفالٹر بھی ہیں. تو پہلے بھی یہ بگ کیچ اپ کمپین کے اوپر گورنمنٹ کی طرف سے ان کو کور کیا گیا. بعد میں جو پولیو میں ٹیموں نے نوٹ کیے تھے، ابھی بھی جو ہوا ہے ویسے بھی جتنے بھی بچے جو 1 دن سے لے کے 5 سال تک کے جو بچے ہیں جن کو حفاظتی ٹیکے لگنے بہت ضروری ہیں، جو کہ ان کی لائف کی ان کی معذوری کو بچانے کے لیے بہت ضروری ہیں، ان کو کور کرنے کے لیے یہ بگ کیچ اپ 2 کیمپین ہماری آج اختتام پذیر ہو رہی ہے. اور ہم نے الحمدللہ ہم نے میکسیمم ٹارگٹ جو ہے نا ہم نے اچیو کیا ہے. اور جتنے بھی ہمیں ڈیفالٹر بچے ملے ہیں ہماری ٹیموں نے، ہماری ویکسینیٹرز نے ان کو ڈور سٹیپ کے اوپر جا کے ان کے علاقوں میں جا کے وہاں پہ کٹ اسٹیشن بنا کے اس کو کور کیا ہے. یہ جو بگ کیچ اپ کمپین کی جو ٹیم ہماری ہوتی ہے ایک ویکسینیٹر کے اوپر ہوتی ہے، ساتھ اس کا ایک اسسٹنٹ ہوتا ہے، 2 سوشل موبلائزرز ہوتی ہیں جو کہ ڈور ٹو ڈور جاتے ہیں اور گھروں سے تمام بچوں کو نکال کے انہوں نے ویکسینیٹر کے پاس بھیج کے وہاں پہ ان کو ویکسینیٹ کروایا ہے. اور یہی اس کیمپین کا مین مقصد رہا ہے ہمارا. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ بطور یہاں پہ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر، نو ڈاؤٹ کہ آپ کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہے، آپ کے کام جو ہے بالکل آپ روزانہ کی بنیاد پر کافی چیزوں کے انسپیکشنز کرتے ہیں. سر اس میں سیکنڈلی یہ چیز ہے کہ بہت ساری ہمارے اس طرح کے کیکس ہیں یا ہاسپٹلز ہیں جہاں پہ بہت سارے اس طرح کے واقعات رونما ہو رہے ہیں کہ وہ ایک بیٹھک کی شکل میں پورا انہوں نے ایک آپریشن تھیٹر کھول رکھا ہے. تو ریسنٹلی اس طرح کے واقعات بھی سامنے ہیں اور آپ نے بڑا سختی سے ان کے حادثے بھی دیے اور کارروائی بھی کی ہے. اس حوالے سے بھی سر تھوڑا بتا دیجیے گا کہ اس حوالے سے آپ کی کیا مہم ہے؟ جی بالکل، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ لوگوں نے اس طریقے سے جو عطائیت کا جو ناصور ہے یہ عامر صاحب آج سے نہیں ہے، یہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے. اور یہ جو جہاں پہ بھی ہمیں عطائیت کے حوالے سے جو کہ ان کوالیفائڈ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ ڈسپینسر ہیں چاہے وہ ڈاکٹرز ہیں، کسی سے بھی اگر کوئی نیگلیجنس ہوتی ہے تو اکارڈنگلی جو محکمہ جو اس کے اوپر ایکشن لیتا ہے. اور میں نے لیے ہیں، میں کبھی کسی کو سپیئر نہیں کرتا ہوں. اگر کسی جگہ پہ اس طرح ان ایکسپیکٹڈ کوئی انسیڈنس ہو جاتا ہے تو ایز پر لا ہم اس کے اوپر میں نے ہمیشہ پروسیڈ کیا ہے اور ہم پروسیڈ کرتے ہیں. ریسنٹلی کچھ ایون کہ ڈاکٹرز کے کلینک کے اوپر بھی ایسے کچھ ہوئے. ہم نے کبھی بھی کسی کو سپیئر نہیں کیا. جہاں پہ بھی غیر قانونی طور پہ کسی کی کوئی بھی چیز سامنے آتی ہے، ڈپارٹمنٹ اپنا اور قانون اپنا رستہ لیتا ہے، جس کو ہم نے ہمیشہ ٹاپ پرائرٹی کے اوپر رکھا ہے. کوشش کی ہے کہ کسی کو بھی لوگوں کی زندگیوں سے ہم کھیلنے کی اجازت نہ دیں. تھینک یو. آج بالکل یہ تھے میرے ساتھ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر شہزاد رانا صاحب. آپ نے ان کی بات سنی ہے. نو ڈاؤٹ کہ ڈینگی کے حوالے سے جو ٹیمیں ہیں وہ ڈور ٹو ڈور یہاں پہ انڈور آؤٹ ڈور ورک کر رہی ہیں، جس میں جتنے بھی سٹی سپروائزر ہوتے ہیں وہ باقاعدہ جتنے بھی کباڑ خانے ہیں یا ٹائل شاپس ہیں، سروس اسٹیشن ہیں، ان پہ باقاعدہ روزانہ کی بنیاد پر انسپیکشن کی ہے تاکہ اس طرح کے جو کیسز ہیں وہ سامنے نہ آ سکے. دوسری جانب جو 57 یوسیز ہیں ان میں جو عملے کی کمی اس حوالے سے بھی اپروول جا چکی ہے. ہاسپٹلوں کے حوالے جو عطائیت ہے اس نصور کے خلاف بھی جو ڈاکٹر شہزاد رانا صاحب ان ایکشنز ہیں اور ان کے خلاف جو ایز پر لا پور طریقے سے کارروائی کی جاتی ہیں اور ان کو کسی صورت بھی نہیں بخشا جائے گا. اپنے میزبان سید عامر شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.